लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। मैं आपका मेज़बान अरशद हुसैन सैयद मोहम्मदी आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारी इस लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी इस हफ्ते की समझिए चौथी स्ट्रीम है और इंशाल्लाह आज जैसे कि आप जानते हैं ओपनिंग कमेंट नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के सवालात लिए जाते हैं। तो आज भी इंशाल्लाह हमारे साथ डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह जुड़ेंगे और शेख मोहतरम जैसे ही जुड़ते हैं हम आप लोगों के सवालात लेंगे। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को बता दूं कि हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है। आप उस लिंक से डायरेक्ट हमारी स्ट्रीम में ऐड होकर के सवाल कर सकते हैं। अगर आप स्ट्रीम में ज्वाइन होकर के सवाल करते हैं तो इंशाल्लाह हम आपको तरजीह देंगे, आपका सवाल पहले लेंगे बनिस्बत कमेंट्स के। कमेंट्स आखिर में अगर कोई स्ट्रीम में मौजूद नहीं होगा तब जाकर के कमेंट से हम आपके सवालात लेंगे। और असल में स्ट्रीम में लेने की वजह ये होती है ना कि अगर किसी का कोई सवाल कोई गोशा अगर रह गया हो सवाल का या कुछ समझ में ना आया हो या आपने जो सवाल किया है वो गैर वाज़ेह हो तो उसमें वजाहत तलब की जा सकती है, उसमें पूछा जा सकता है। हाँ, उसमें उस गोशे की वजाहत की जा सकती है या आपको अगर उसमें कोई शक रह गया हो तो आप उसके ताल्लुक से पूछ सकते हैं। बस इसीलिए हम तरजीह देते हैं स्ट्रीम में ऐड होने वालों को ताकि ये बात मुकम्मल वाज़ेह हो जाए और तशफ़ी बख्श उनको जवाब मिल जाए। तो मैं तमाम भाइयों और बहनों को दावत दूंगा कि आप स्ट्रीम में ज्वाइन होकर के सवाल करें। अगर आप ज्वाइन नहीं हो पा रहे हैं, स्टूडियो फुल अगर दिखा रहा है तो आप समझ जाएं कि स्टूडियो में लोग मौजूद है। फिर जैसे जैसे एक एक सवाल खत्म होंगे हम उनको रिमूव करेंगे यहाँ से, तो फिर नए लोग उसमें इंशाल्लाह ज्वाइन हो पाएंगे। तो आइए सवालात का सबसे पहले हम शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह को ऐड करते हैं और फिर इंशाल्लाह आप लोगों के सवालात को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं शेख आप? आपकी तबीयत वगैरह कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बखैर हैं। आप लोग अल्लाह कैसे हैं? तंदुरुस्ती दे, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह शेख, अल्लाह का शुक्र है। शेख अगर आपकी इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी बिल्कुल शुरू करें। जज़ाकल्लाहु खैर। तो हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। हमारे इस स्ट्रीम की सबसे पहली गेस्ट एक सिस्टर आयशा है, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। सिस्टर आप अपना सवाल शेख मोहतरम से कर सकती हैं। सिस्टर आयशा मैंने आपको ऐड किया है, जी फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मैं सवाल ये पूछ रहा के दौरान सिजदा में जब हम लोग दुआ करते हैं तो क्या वो हम लोग अपनी जबान में कर सकते हैं या फिर ये अरबिक में ही बोलना जरूरी है? जी सिस्टर सवाल वाज़ेह है। जब सजदा में हम दुआ करते हैं तो क्या इसके आगे थोड़ा सा जी सिस्टर ने पूछा है शेख, जब सजदे में हम लोग दुआ करते हैं तो क्या अरबी ही में करना है या अपनी जबान में भी कर सकते हैं? जी बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। ये सवाल इससे पहले भी पूछा जा चुका है इसी स्ट्रीम में कि सजदे में क्या दुआ करना ये अरबी में ज़रूरी है या सजदा करने वाला अपनी ज़बान में दुआ कर सकता है। देखिए सजदे में सबसे पहले तो हम जो वाजिब ज़िक्र है उसको पढ़ेंगे, जैसे सुबहान रब्बियल आला या सुबहानकल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली, ये दुआ या जो भी दुआएं और भी अज़कार सजदे के सिलसिले में वारिद हैं, सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह, जो सजदे के अज़कार हैं उनको तो उन्हीं अल्फाज में पढ़ना है जिन अल्फाज में वारिद हुए हैं, क्योंकि ये अज़कार तौक़ीफ़ी हैं। तौक़ीफ़ी का मतलब उसमें हम अपनी तरफ से कुछ घटा बढ़ा नहीं सकते। उनमें जो इबादत होती है वो लफ्ज़ के साथ भी होती है। तो जो सजदे के अज़कार हैं उन्हें तो उन्हीं अल्फाज में हमको पढ़ना है। उसके बाद जब हम वो अज़कार पढ़ चुके तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बात की रग़बत दिलाई है कि सजदे में हम अल्लाह ताला से बहुत करीब होते हैं और उस वक्त हमें अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए, कसरत के साथ दुआ करनी चाहिए। और ये जो कसरत के साथ दुआ करने की तरगीब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिलाई है, जाहिर है कसरत के साथ दुआ आदमी की मुख्तलिफ जरूरतें हो सकती हैं। कसरत के साथ दुआ करने का मतलब यह है कि आपकी जो भी जरूरत है आप अल्लाह ताला के सामने बयान कीजिए और उसे तलब कीजिए। तो यहां पर जबान की कोई कैद नहीं है। अगर जबान की कैद लगा दी जाए तो यह चीज महदूद हो जाएगी।
तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ करने का हुक्म दिया है, जबान की कैद नहीं लगाई है कि आप किस जबान में दुआ करें। लिहाजा आप अपनी जबान में भी दुआ कर सकते हैं। आप अरबी में, अगर आपको अरबी आ रही है तो आप अरबी में दुआ करें, या जो मासूर दुआएं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज में मरवी हैं, वो दुआएं बहुत जामे और शामिल होती हैं, उन दुआओं को आप वहां पे पढ़ें। तो बहरहाल जो मसनून अज़कार हैं, वाजिबी अज़कार हैं उसके सजदे के, उसे पढ़ने के बाद आप अपनी जबान में भी दुआ कर सकती हैं। जी सिस्टर, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। तो फर्ज या नफिल किसी भी नमाज में कर सकते हैं ना, बात का कहना होता है कि सिर्फ नफिल में। नहीं, ये इसकी कोई दलील नहीं है। नफिल और फर्ज के दरमियान तफरीक की कोई दलील नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं कहा है कि जब फर्ज नमाज में सजदा करते हो तो अपने रब के करीब होते हो तो दुआ करो। आपने नमाज की बात की है, सजदे की बात की है, तो वो चाहे फर्ज नमाज हो या नफिल नमाज हो, हमको हर सजदे में दुआ करने की तरगीब दिलाई गई है, कैसी भी नमाज हो, और उसमें हम अपनी जबान में दुआ कर सकते हैं। जी सिस्टर, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया। जी फरमाए, क्या कह रहे हैं? जी, जैसे शादी में होते हैं ना कि हम लोग जिनको दावत देते हैं, तो बहुत सारे लोग हैं जो सही तरीके से माल जो है अर्न नहीं करते हैं, तो हम उनको भी दावत देते हैं, तो वो साथ में वो जो है तोहफा लेके आते हैं, तो उनकी तोहफों को क्या हम इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हम किसी जायज जगह दे देना? जी ठीक है, सवाल वाज़ेह है। शादी में जो लोग तोहफा लेकर के आते हैं और वो नाजायज तरीकों से भी माल कमाते हैं, तो क्या उनका तोहफा कबूल करें या ना कबूल करें? आप उनका तोहफा बिल्कुल कबूल करें जी, क्योंकि उनका जो सारा माल होता है वो नाजायज और हराम नहीं होता है। और दूसरी बात ये, इसमें एक मसला और है कि जो माल कमाने के नाजायज तरीके की वजह से हराम हुआ है जी, वो माल कमाने वाले के लिए हराम है। आपको इस बात का मुकल्लफ नहीं बनाया गया है कि आप तफ्तीश करें कि ये कौन सा माल है, आप उसको हलाल माल पर ही महमूल करेंगे, इल्ला ये कि आपको ये पता हो कि ये फला माल जो लाया है ये फला से चोरी करके लाया है, ये चोरी का माल है जो मुझे दे रहा है, तब नहीं लेंगे। लेकिन वो आदमी जायज तिजारत भी करता है, उसके अंदर नाजायज चीजें भी शामिल हैं, तो जरूरी थोड़ी है कि जो माल आपको दे रहा है वही वाला नाजायज है। इसकी सबसे वाज़ेह और सबसे बड़ी दलील यह है कि मदीना की यहूदी सूद के अंदर लथपथ थे बिल्कुल। यहूदियों के बारे में मारूफ है, सूद का सबसे ज्यादा कारोबार यहूदियों के यहां होता था, और इस मौजूदा जमाने में भी सूद का जो पूरा सिस्टम है पूरी दुनिया में जो है उसकी क़यादत यहूदी करते हैं, सब जानते हैं, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना के यहूदी हदिया देते थे और आप कबूल करते थे, यहां तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने की चीज कबूल की और आपने खाया, उसके अंदर जहर मिला हुआ था, उस जहर का असर भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ। तो मदीना के यहूदी सूदी कारोबार करते थे, उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे हदिया कबूल किया। तो जो आदमी हराम कारोबार कर रहा है, आपकी जिम्मेदारी ये है कि उसे अच्छे अंदाज में नसीहत करें, ये नहीं कि उसका हदिया हमने जो है लौटा दिया, हमारी जिम्मेदारी मुकम्मल हो गई। असल जिम्मेदारी ये है कि आप उसे समझाएं अच्छे अंदाज में, बाकी उसका हदिया आप कबूल कर सकते हैं। जी जी सिस्टर आयशा, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जिनकी कमाई में बिल्कुल हलाल पैसे नहीं हो, पूरी तरह से हराम हो, तो ऐसे में क्या करेंगे? देखिए, पहली बात तो ये कि आप ये डिसाइड नहीं कर सकते, शायद ढूंढने से ही कोई आदमी मिलेगा जिसका 100% सब हराम का ही है, शायद ऐसा मुश्किल है आप ढूंढ पाए। पहली बात तो ये एक फर्जी सवाल हुआ। दूसरी बात ये कि यहां पे एक उसूली बात है, असल में वो थोड़ा सा बारीक मसला है उसूल से मुताल्लिक, उसको मैं आपके सवाल का जवाब देके आगे बढ़ जाना चाह रहा था, लेकिन आपने पूछ लिया है। देखिए, जो माल हराम माल हमारे पास आता है, तो वो हराम माल की दो किस्में हैं।
ایک قسم تو یہ ہے کہ وہ فی نفس ہی وہ مال حرام ہو، جیسے شراب ہوا یا اور بھی جو چیزیں کھانا حرام ہے، خنزیر کا گوشت ہوا، نعوذ باللہ من ذالک، وہ مال فی نفس ہی حرام ہے. تو وہ مال اگر آپ کو کوئی دے رہا ہے تب تو اس کا لینا جائز نہیں ہے. جو مال فی نفس ہی حرام ہے، یعنی حرمت اس مال کے ساتھ لگی ہوئی ہے، تو اس کا لینا تو جائز نہیں ہے کسی سے بھی. دوسری قسم اس مال کی ہے جو مال فی نفس ہی حرام نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہ حرام لکسبہ فقہا اس کو کہتے ہیں، یعنی وہ مال اصلاً تو حلال ہے لیکن اس کے حاصل کرنے کا جو طریقہ ہے اس طریقے کی وجہ سے وہ حرام ہو گیا ہے. جیسے روپیہ ہے، یہ نوٹ کے اندر تو حرمت نہیں چپکی ہوئی ہے، اسی نوٹ کو آپ کما کر کے لائیں تو حلال ہے، اسی نوٹ کو، سیم نوٹ کو آپ چرا کر کے لاتے تو حرام ہوتا. جی. تو یہاں پہ حرمت اس مال میں چپکی نہیں ہوئی نہیں ہے. تو اگر کوئی حرام مال آپ کے پاس آتا ہے حرام طریقے سے، یعنی طریقے کی وجہ سے وہ حرام ہوا ہے، تو پھر اس کی دو قسمیں ہیں. ایک قسم یہ ہے کہ جس کے پاس سے آیا ہے آپ کے پاس، اس کی رضامندی کے بغیر آیا ہے. جیسے آپ نے چرایا ہے، کسی سے زبردستی آپ نے چھین لیا ہے، کسی کے مال میں خیانت کر کے آپ نے زبردستی حاصل کر لیا ہے، یعنی سامنے والے کی رضامندی شامل نہیں ہے. ایسی صورت میں وہ جو مال ہے اس کا ضروری ہے کہ جس کا مال آپ نے لیا ہے اس کو لوٹائیں. اگر آپ کسی اور کو دیں تو اس اور کے لیے جائز نہیں ہوگا کہ وہ لے. اگر اس کو پتا ہے کہ فلاں سے لے کر کے آیا ہے زبردستی ہے تو اس کے لیے جائز نہیں ہوگا کہ اس مال کو قبول کرے، کیونکہ اسے پتا ہے کہ مال فلانے کا ہے. ٹھیک ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ آپ نے حرام طریقے سے تو کمایا ہے لیکن جس آدمی نے آپ کو دیا ہے اس نے اپنی رضامندی سے دیا ہے. جیسے کہ سود کا پیسہ ہوتا ہے، بینک سے آپ زبردستی تھوڑی لیتے ہو، بینک باقاعدہ آپ کے ساتھ اس حرام کام میں شریک ہوتا ہے، اپنی رضامندی سے دیتا ہے. آپ کسی سے رشوت لیتے ہو تو رشوت دینے والا عام طور سے وہ رشوت دینے والا راضی ہوتا ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے راضی نہ ہو لیکن عام طور سے راضی ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں وہ جو مال ہے وہ اس کو لوٹائیں گے نہیں جس سے لیے ہیں، بلکہ وہ جو مال ہے وہ مال لینے والے کے لیے حلال نہیں ہوگا، باقی وہ کسی کو بھی دے سکتا ہے. رفاہ عامہ میں خرچ کر دے، کسی ضرورت مند کو دے دے، تو وہ مال صرف کمانے والے کے لیے حرام ہے، دوسروں کے لیے. ایسا اس لیے کہ وہ جو مال ہے اس کے اندر حرمت نہیں چپکی ہوئی ہے، وہ مال فی نفس ہی حلال ہے. تو وہ جس نے حرام طریقے سے کمایا ہے اس کے لیے وہ مال حرام ہے، کیونکہ اس نے حرام طریقے سے کمایا ہے. جی شیخ، جواب بالکل تفصیلی اور واضح ہے. جی سسٹر، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. جی جزاک اللہ خیر، بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. اگلے گیسٹ ہے ہمارے سسٹر خدیجہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھ سکتی ہیں. خدیجہ بنت عامر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی، جیسے ٹاپک ہے شوہر اور بیوی کے حقوق، تو اس تعلق سے مجھے یہ پوچھنا تھا سر، میاں بیوی میں کچھ ایسے معاملات ہو گئے جیسے بیوی سے کوئی کبیرہ گناہ ہو گیا اور اس کے بعد پھر ہے ان کے بیچ طلاق ہو گیا، تو جیسے یہ کہا جاتا ہے نا کہ حقوق اللہ تو اللہ چاہے تو معاف کر دے لیکن حقوق العباد وہ نہیں معاف کرے گا. تو اس تعلق سے اگر اس نے توبہ بھی کر لی ہے اور طلاق بھی ہو گیا ہے، اس کے بعد پھر جو شوہر کے حق مارے گئے ہیں تو اس تعلق سے کیا اس سے سوال ہوگا یا سزا دی جائے گی یا کیا معاملات رہے گی، یا اس کی معافی کے لیے کچھ گنجائش ہے، کیا کرنا ہوگا، اس کے تعلق سے بتائیں. جزاک اللہ خیر. سوال بہن کا یہ ہے کہ میاں بیوی کے درمیان کچھ ہو گیا. یہاں پر ایک جملہ میں نہیں سن سکا کہ کیا میاں بیوی کے درمیان کیا ہو گیا. بیوی کسی کبیرہ گناہ میں ملوث ہو گئی. جی، اور اس گناہ کا تعلق شوہر سے ہے. جی بالکل. جی سر، اس کا حق مارا گیا. جی، شوہر کا حق مارا بیوی نے جو ہے، اس کے بعد پھر دونوں میں جو ہے طلاق ہو گئی بعد میں. تو چونکہ وہ شوہر کا حق ہے، اللہ کا حق نہیں ہے، اس لیے دیکھیں وہ جو گناہ کیا ہے اس میں دو طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں. چونکہ سوال آپ کا مبہم ہے
ایک تو وہ گناہ اللہ نے منع کیا ہوا کرنے سے، تو اس اعتبار سے اللہ کا حق ہوا، اور شوہر کا حق مارا گیا ہے، اس اعتبار سے شوہر کا حق ہوا۔ تو جو اللہ کا حق ہے اس سلسلے میں تو آپ کو توبہ کر لینا ہے، خلوص دل کے ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیا تو اللہ رب العالمین معاف کرنے والا ہے۔ لیکن جو بندے کا حق ہے، شوہر ایک بندہ ہے، جو اس کا حق ہے مارا گیا ہے، وہ حق اسی وقت معاف ہوگا جب وہ معاف کرے۔ دیکھیے توبہ کے لیے جو شروط ہیں، پہلی شرط یہ ہے کہ توبہ کے اندر اخلاص پائی جائے، دوسری شرط یہ ہے کہ انسان اپنے گناہ پر شرمندہ ہو، نادم ہو، تیسری شرط یہ ہے کہ اس گناہ کو فوراً چھوڑ دے، چوتھی شرط یہ ہے کہ وہ مستقبل میں، فیوچر میں اس گناہ کو نہ کرنے کا عزم مصمم کرے۔ یہ اللہ اور بندوں دونوں کے حقوق کے بارے میں یہ چاروں شرطیں ہیں۔ لیکن اگر بندے کا حق ہے تو یہاں پر پانچویں شرط کا اضافہ ہو جائے گا۔ پانچویں شرط یہ ہے کہ بندے کا جس کا حق آپ نے مارا ہے وہ یا تو آپ کو معاف کر دے یا تو وہ حق آپ اس کو لوٹا دیں۔ جی جب تک وہ معاف نہیں کرتا ہے یا آپ اس کو لوٹا نہیں دیتے ہیں وہ معاف نہیں ہوگا، اس کا حساب آپ کو دینا پڑے گا۔ تو شوہر کا حق اگر کسی بیوی نے مارا ہے، اس کے اوپر زیادتی کی ہے، تو شوہر کا معاف کرنا یہ ضروری ہے۔ ظاہر ہے جس وقت اس نے شوہر پر ظلم کیا اس وقت وہ اس کی بیوی تھی، اب وہ گرچہ اس کی بیوی نہیں رہی، بیوی ہونے کی حالت میں اس نے اس کے اوپر ظلم کیا ہے، تو شوہر وہ معاف کرے گا تبھی وہ چیز معاف ہوگی۔ جی سسٹر، آپ کو جواب ملا اپنا؟ جی الحمدللہ۔ حالانکہ علیحدگی ہو گئی، اس کے باوجود بھی جو ہے سزا مطلب پکڑ ہونی ہے قیامت کے دن۔ دیکھیے مطلب جیسے شوہر نے آپ اپنے حصے ہیں، کی سزا دے دی ہے اس کو چھوڑ کر، یا جو بھی ایک بتایا جائے چھوڑنا تو، سزا لیکن نہیں ہے، قیامت کے دن اس تعلق سے چھوڑنا کون سی سزا ہے؟ اب پہلی دیکھیے، ہم آپ سے یہ نہیں پوچھنا چاہیں گے وہ کون سا ظلم ہے، لیکن چھوڑنا یہ سزا تھوڑی ہے۔ چھوڑنا تو اس کا جو ہے عمومی حق ہے میاں بیوی کا ایک دوسرے کو چھوڑنے کا۔ تو اب مجھے نہیں معلوم وہ کس نوعیت کا ظلم ہے، اگر حقیقت میں وہ ظلم ہے تو وہ چھوڑنے سے معاف نہیں ہوگا۔ جیسے آپ کوئی ایک اجنبی انسان ہے، وہ اس سے تو آپ کا کوئی رشتہ نہیں ہے، اگر اس کے اوپر آپ کوئی زیادتی کرتی ہیں تو بھائی اس سے تو رشتہ پہلے سے نہیں ہے، تو کیا وہ چیز معاف ہو جائے گی؟ تو میاں بیوی کا رشتہ ختم ہونے کے بعد وہ دوسرے اجنبیوں کی طرح سے ہے، اس کا حق ہے۔ جی سسٹر، ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ اگلے گیسٹ ہیں ہمارے سسٹر شہناز، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھ سکتی ہیں۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال یہ ہے کہ ایک سسٹر ہے تو ان کا شوہر جو ہے بہت زیادہ مطلب نشہ کرتا ہے، اور اتنا ہی نہیں مطلب وہ گھر کا سامان بھی بیچ دیتا ہے، اور اس لیے مطلب کچھ کما کے بھی نہیں دیتا ہے، تو اس لیے مطلب اس سسٹر کو باہر مطلب کام کرنا پڑتا ہے، مطلب گھروں میں صفائی کرتی ہے، تو اور اس کے باوجود اس کو بہت زیادہ مارتا پیٹتا ہے بہت بری طرح سے، اور اس سسٹر کے گھر والے مطلب کھلا بھی نہیں دلوانا چاہتے ہیں۔ تو ایسے میں اگر اس کا کوئی بڑا بچہ ہے تو کیا وہ باپ کو دھمکا سکتا ہے، ڈانٹ اٹھ سکتا ہے؟ مطلب کیونکہ باپ کو تو مطلب ماں باپ کو تو اونچی آواز میں بول بھی نہیں سکتے ہیں، لیکن اتنی بری طرح سے مارتا ہے اس کی ماں کو، تو کیا ایسے میں بچہ بول سکتا ہے باپ کو؟ جی سسٹر، سوال واضح ہے۔ جی شیخ۔ دیکھیے ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کرنی ہے، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، ان کے ساتھ بے ادبی اور بدتمیزی نہیں کرنی ہے، لیکن کب؟ یہ عام حالات میں ہے۔ باپ اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے تو ایسا تھوڑی ہے کہ وہ باپ ہے اس لیے ہم اس کو منع نہیں کریں گے، یا ماں کوئی غلط کام کر رہی ہے تو ماں ہے اس لیے منع نہیں کریں گے۔ آپ کے منع کرنے کا سب سے زیادہ مستحق آپ کے ماں باپ ہیں۔ اگر آپ منع کرتے ہیں تو اس پر احسان کر رہے ہیں۔ بھائی کسی کو اگر آپ ظلم سے روک دے رہے ہیں تو اس ظالم کے ساتھ احسان ہے، کیونکہ وہ اس گناہ سے بچ جائے گا۔
تو آپ کے احسان کا سب سے زیادہ مستحق تو آپ کے ماں باپ ہیں. تو اگر وہ باپ ظالم ہے, غلط کر رہا ہے, تو اسے روکنا یہ ضروری ہے. ایسا نہیں, یہ آپشنل چیز نہیں ہے. بیٹے پر ضروری ہے کہ وہ اپنے باپ کو روکے. اب یہ اور بات ہے کہ روکنے کا انداز اچھا ہونا چاہیے. روکنے کا اب ایسا نہیں کہ پھر جو ہے وہ غلط کر رہا ہے تو اس سے وہ بدتمیزی کرنے لگے. اس کو روکے, جو طریقہ بھی اس کو اچھا لگے اس طریقے سے روکے. اب اگر باپ ماں کو مار رہا ہے, بیٹا جا کے باپ کو مارنے لگے, تو یہ تو غلط کا جواب غلط سے ہے. لیکن اس کو روکے گا, وہ اس کو روکے گا. اگر پھر بھی نہیں مانتا ہے تو اپنی ماں کو لے کر کے وہ الگ رہ سکتا ہے. شیخ بچہ اتنا بڑا نہیں ہے, مطلب اگر 16-17 سال کا بچہ ہے تو وہ الگ تو نہیں رہ سکتا ہے, اور وہ پیار سے منع کرنے سے وہ مان بھی نہیں سکتا ہے کیونکہ وہ نشے کی حالت میں ہوتا ہے. تو ایسے ہاتھ پکڑ کے روکے, ہاتھ پکڑ کے اس کو روکے. اور وہ جب نشیڑی ہے تو پہلی بات تو اسے جب نشہ اس کا اترے تو اسے سمجھائے, اسے قاعدے سے سمجھائے جب اس کا نشہ اترے. اور اگر وہ اس کنٹینیو کرتا ہے, وہ مطلب کوئی صورت نہیں بن رہی ہے, تو ایسی صورت میں میرا مشورہ یہ ہوگا, میری نصیحت یہ ہوگی کہ ایسے آدمی سے اگر کوئی راستہ نہیں ہے اس کے سدھرنے کا, تو نشہ ایسی بیماری ہے کہ تمام بیماریوں کو جنم دیتی ہے وہ. تو ایسے آدمی سے الگ ہو جانا ہی بہتر ہے. کوئی راستہ, مناسب وقت, مناسب راستہ دیکھ کر کے ایسے آدمی سے علیحدہ ہو جانا چاہیے. جی شیخ, ایک چھوٹا سا اشکال ہے. آپ نے کسی بہن کو مطلب جواب دیا تھا, تو اس بارے میں ایک چھوٹا سا اشکال ہے, کیا پوچھ لوں میں؟ جی بالکل. شیخ, وہ مسائل خواتین کے, اس میں ایک سسٹر نے پوچھا تھا کہ کیا حمام میں وضو کیا جا سکتا ہے, تو آپ نے کہا تھا کیا جا سکتا ہے, اور حالانکہ یہ تو مجھے بھی پتا ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ مطلب میں نے یہ سنا ہے کہ باتھ روم میں تو اللہ کا ذکر نہیں کر سکتے ہیں, اور میں نے ایسا سنا ہے کہ حمام میں جانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا چاہیے. تو کیا یہ باتھ روم میں جانے سے پہلے پڑھنا چاہیے یا باتھ روم میں پڑھ سکتے ہیں؟ دو بات, ایک پہلی بات تو یہ ایک سوال, اور دوسری بات ایک جواب. سوال یہ ہے کہ وہ کون سی حدیث ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ باتھ روم میں ذکر نہیں کر سکتے. ایسی کسی حدیث کا مجھے علم نہیں ہے. دوسری, جن علماء نے کہا ہے کہ باتھ روم میں ذکر نہیں کر سکتے, وہ اس بنیاد پر, عمومی ادلہ کی بنیاد پر, کہ باتھ روم یہ ذکر کرنے کی جگہ نہیں ہے. باتھ روم قضائے حاجت کی جگہ ہے, ذکر کرنے کی جگہ نہیں ہے. وہ کوئی پاکیزہ اور صاف ستھری جگہ نہیں ہے, اس بنیاد پر وہاں نہیں کریں گے. ورنہ اس پر کوئی خاص دلیل موجود نہیں ہے کہ وہاں جا کے ذکر نہیں کریں گے. یہ پہلی بات. دوسری بات یہ کہ میں نے اپنے جواب میں یہ بھی ذکر کیا تھا کہ جب وہ قضائے حاجت سے فارغ ہو گیا تو ظاہر ہے قضائے حاجت کرتے ہوئے وضو تھوڑی بنا رہا ہے, قضائے حاجت کرتے ہوئے ذکر تھوڑی کر رہا ہے. قضائے حاجت سے فارغ ہونے کے بعد جب وہ وہاں سے ہٹ کے اب وضو بنا رہا ہے واش بیسن میں یا ٹوٹی میں, تو اب وہ دوسرے حکم میں ہے. آپ ایک ہی جگہ پر ایک سے زیادہ حکم میں ہو سکتے ہیں. ایسا دوسرے مسائل میں بھی یہ مثال موجود ہے کہ ایک ہی جگہ پر حالات بدلنے سے حکم بدل جاتا ہے. تو جب آپ اسی باتھ روم جو بڑا کمرہ ہے اس میں بیسن بھی لگا ہوا ہے, اب آپ جب بیسن میں گئے تو باقاعدہ آپ دوسرے حکم میں ہو گئے, اب آپ قضائے حاجت نہیں کر رہے ہیں. تو لہٰذا آپ جو ہے اس حکم سے نکل گئے, وہاں پر آپ وضو بنائیں گے اور بسم اللہ کر کے. باقاعدہ اس چیز کو شیخ ابن باز نے اسی وضاحت کے ساتھ کہیں پر ذکر کیا ہے کہ اب آپ دوسرے حکم میں ہو گئے, اس لیے کوئی قباحت نہیں ہے. اور مزید یہ کہ اس طرح کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ وہاں آپ بسم اللہ نہیں پڑھ سکتے اگر آپ کو ضرورت پڑے تو. جی شیخ. جی سسٹر, جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیکم. میں میوٹ تھا. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے ہمارے سہیب خان, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. شیخ, یہ جیسے نکاح کے بعد
तुरंत वलीमा करना ज़रूरी है क्या, या फिर कुछ लेट में कर सकते हैं बाद में? जी इस पर वलीमा के सिलसिले में गुफ्तगू करते हुए हमने बहुत तफसील से बात किया है, पीछे जा कर के भी आप सुन सकते हैं जहां पर निकाह के मसाइल पर हम बात कर रहे थे। लेकिन आपके इस सवाल का मुख्तसर जवाब ये है कि वलीमे का जो अफजल वक्त है, अफजल वक्त वो मियाँ बीवी के मिलने के बाद है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही किया, मियाँ बीवी के मिलने के बाद वलीमे का अफजल वक्त है। और कब तक करेंगे, जैसे उस वक्त शुरू करेंगे कब तक उसको कर सकते हैं, इसकी कोई तहदीद नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वलीमा 3 दिन किया है। 3 दिन करने का मतलब ये हुआ कि आपके यहां पर जो उर्फ है, जो आदत है, इस तरह की मुनासबात को सेलिब्रेट करने का जो तरीका है, कितने दिनों तक आप उस मुनासबत को मनाते हैं उतने दिनों तक आप कर सकते हैं। ये एक बात। दूसरी बात ये कि क्या निकाह पढ़ाने के फौरन बाद मियां बीवी से के आपस में मिलने से पहले क्या वलीमा कर सकते हैं कि नहीं, ये गर्चे इख्तलाफी मसला है, लेकिन सही बात यह है कि ये जायज है। गर्चे अफजल ये है कि मिलने के बाद करें, लेकिन जायज की हद तक ये चीज जायज है। और खास तौर से अगर आपके उर्फ में ये चीज राइज है। देखिए, शादी ब्याह से मुताल्लिक जो भी रस्मो रिवाज या इस तरह की चीजें हैं, मुनासबात मनाना, दावतें करना, इन तमाम चीजों का ताल्लुक अगर पूरे निकाह के मसाइल का आप दिरासा और जो है उस पर रिसर्च करेंगे तो आपको मिलेगा कि इसमें बहुत ज्यादा दखल समाज और मुआशरे के उर्फ का है। वो उर्फ जब तक शरीयत के जो है किसी हुक्म से टकराए ना, तब तक शरीयत हमारी उसका एतबार करती है। तो अगर आपके यहाँ ये चीज राइज है कि निकाह के फौरन बाद वलीमा करते हैं मिलने से पहले, तो आप कर सकते हैं। बस बेहतर ये है कि मिलने के बाद करें तो ये ज्यादा बेहतर है, इसमें किसी का इख्तलाफ भी नहीं है, लेकिन आप पहले भी कर सकते हैं। जी सोहेब खान, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। शेख एक सवाल और है, पूछ सकते हैं? जी बोलिए। क्या निकाह ऐलान कर मतलब एलानिया तौर से निकाह करना ये ज़रूरी है क्या? मतलब जैसे अब्दुर्रहमान बिन औफ तो ऐसे निकाह किए थे कि अल्लाह को नबी को खुद नहीं मालूम था, तो क्या ऐसे कर सकते हैं? पहली बात तो ये कि निकाह के लिए ऐलान जरूरी है। ऐलान का अपोजिट है सिर, छुप के करना। भाई अगर कोई पूछे कि ऐलान का जिद क्या है, ऐलान का उल्टा है छुपना, छुप के करना। अलल ऐलान नहीं, छुप के करना। तो छुप के करने से निकाह नहीं होगा, वो निकाह जायज नहीं है। इसलिए निकाह को ऐलान के साथ करना जरूरी है। आपने अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वाकया बताया। आप ये बताइए कि क्या आपको कहीं पर यह दलील मिली है कि अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने छुप के निकाह किया था? जी सोहेब। नहीं वो नहीं, जैसे कि वो आए अल्लाह के नबी के पास तो उन्होंने कहा कि ये रंग कैसा लगा है तुम्हारे कपड़े में। देखिए, उन्होंने बताया कि वो शायद हमारी बात नहीं सुन पा रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनका निकाह हो गया और वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ निशानियां देखी उनके जिस्म पर, तो फिर आपने पूछा और उन्होंने बताया कि मैंने निकाह कर लिया है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर नहीं हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला करके खबर नहीं दिया गया। क्या इसका मतलब ये है कि वो निकाह छुप के हुआ था? भाई इसका ये मतलब कैसे हुआ? क्या मदीना में सिर्फ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते थे? पूरा मदीना था। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मालूम है जो चीज, इसका ये मतलब तो नहीं हुआ कि वो चीज छुपा के की गई है। और भी उनके घर के अफराद होंगे, उनके खानदान के अफराद होंगे, उनके दोस्त अहबाब होंगे, उनको पता है। तो इस हदीस का ये मतलब कहां बनता है कि जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई मामला की खबर नहीं थी तो वो चीज छुप के हुई। भाई एक हदीस है कि अल्लाह के नबी मस्जिद नबवी में एक औरत या एक मर्द वो झाड़ू देते थे, सफाई करते थे, उनकी वफात हो गई तो सहाबे कराम ने उनको जो है रात की तारीकी में जाके दफन कर दिया। सुबह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर लगी। आप बताइए क्या वो उन्होंने छुप के दफन किया था? भाई सारे सहाबा जो भी मौजूद थे उन्होंने दफन कर दिया ले जा करके।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए हुए थे, आपको जगाना उन्होंने मुनासिब नहीं समझा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर ना होने का ये मतलब थोड़ी है कि छुपा के किया गया है जी। तो उस हदीस से ये मुगालता नहीं होना चाहिए आपको कि वो निकाह छुप करके हुआ था। असल में उनको ये जहन में होगा शेख, ये ऐलान कैसा कि जिसमें नबी को ना पता चले। भाई ऐलान कोई डंका बजा करके थोड़ी किया जाता। ऐलान का मतलब ये है कि लोग जाने, भाई इसको बताने की जरूरत नहीं है कि ऐलान कैसे हो। भाई मैं सबके सामने निकाह कर रहा हूं, अब मैं एक एक आदमी को बोलूंगा थोड़ी कि भाई आइए मैं निकाह कर रहा हूं, मैं निकाह कर रहा हूं, लोग देख रहे हैं, वही ऐलान है। और छुपाने का मतलब होता है आदमी उसको एहतियात के साथ करे, किसी को पता ना चल जाए। ये सिर्फ ये 4 लोग हैं, इनके अलावा कहीं 5वें आदमी को ना खबर हो जाए, ये छुपाना हुआ जी। ठीक है जी सोहेब भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी जी, जज़ाकल्लाहु खैर। जज़ाकल्लाहु खैर, बारकल्लाहु फीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। अगले गेस्ट है हमारे यूनुस इब्न रहमतुल्लाह। यूनुस भाई, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू शेखीन। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, जब रिश्ता देखने जाने पर एक लड़का और लड़की दोनों अगर कोई तलाकशुदा है तो पूछना जायज़ है शेख कि तलाक की वजह क्या थी और खुला का वजह? जज़ाकल्लाह। शुरू में थोड़ा समझ में नहीं आया शेख अरशद। शेख, उनका कहना ये है कि किसी खातून का अगर खुला हुआ है या तलाक हुई है और अगर उनके घर पर हम रिश्ता ले जाते हैं तो क्या उनसे ये पूछा जा सकता है कि आपका तलाक क्यों हुआ है, आपका खुला क्यों हुआ है? उल्टा केस भी शेख, अगर औरत भी पूछ सकते हैं, हुआ हो या औरत का हुआ हो। जी जी जी। देखिए आप हर वो चीज पूछ सकते हैं जो आपकी मसलहत में है। आप क्योंकि शादी करने का इरादा रखते हैं सामने वाले से, तो जाहिर है शादी जब कर रहे हैं तो शादी के बाद बहुत सारी ऐसी चीजें आप देखना चाहेंगे अपने पार्टनर में जो आप अभी से जानना चाहते हैं। तो हर वो चीज जो आपकी मसलहत में है और उसके पूछने में कोई कबाहत नहीं है तो उसे पूछ सकते हैं। हाँ, अगर सामने वाला नहीं बताना चाहता है, हो सकता है कोई ऐसा मसला हो जो ना बताना चाहता हो, तो आप इसरार मत करें, वरना पूछने में कोई कबाहत नहीं है। क्योंकि उस लड़की को तलाक क्यों हुआ है, खुला क्यों हुआ है, ये इस बात पर बहुत ज्यादा डिपेंड करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारे साथ भी वही मसला आए जी। तो जब हमारी शरीयत ने देखने की इजाजत दी है तो इस तरह का कोई जो बड़ा सबब है और कोई जाहिर है उसका निकाह हुआ था, अपने शौहर के साथ थी, कोई गलत रिश्ते में नहीं थी, तो उसके पूछने में आपको कोई मेरे ख्याल से किसी को एतराज नहीं होना चाहिए कि अगर आप बता सकते हैं मुनासिब है तो बताएं क्या वजह। जी जी यूनुस भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। जी शेख, इसका जवाब मिल गया शेख। एक पुराने सवाल का पहले किया था शेख, उस पर थोड़ा रिलेटेड है, पूछ सकता हूँ शेख? हाँ बोलिए बोलिए। जी जी शेख, कुछ महीने पहले मैंने शेख नसीम से पूछा था कि एक दूसरे के पास्ट सिंस पूछना जायज है क्या, तो उन्होंने बताया कि ये जायज नहीं है, वहां पर झूठ बोलने की भी उलमा ने इजाजत दी है करके जवाब दिया था शेख। तो अगर शेख मान लीजिए कि मैं अगर रिश्ता देखने जाऊं, एक लड़की है। एक मिनट थोड़ा सा आगे आपके देखिए, दोनों में फर्क है, इसीलिए मैंने यहां पर ये चीज ऐड कर दिया था अपनी बात में अभी बोलते हुए कि वो जो लड़की जिसके बारे में आप पूछ रहे हैं कि आपका तलाक क्यों हुआ है, आपकी तलाक क्यों हुई है, वो लड़की जिस आदमी के साथ थी वो कोई नाजायज रिश्ते में नहीं थी, किसी आप हराम काम के बारे में नहीं पूछ रहे हैं या उसके किसी नाजायज रिश्ते के बारे में, और आप अब जो कह रहे हैं उसके पास्ट के बारे में पूछना, वो आप एक नाजायज चीज के बारे में पूछ रहे हैं। एक बात। दूसरी बात ये कि उसकी तलाक हुई है तो किसी सबब से हुई होगी, खुला हुआ है किसी सबब से हुआ होगा, तो ये असल है। और किसी आदमी के बारे में यूं ही ये गुमान करना कि इसका पास्ट कैसा रहा होगा, ये खिलाफे असल है। असल ये है कि हर आदमी बरी है, हुस्ने जन जिसको हम कहते हैं,
ہر آدمی کے بارے میں حسن زن. تو حسن زن تو یہی ہے نا کہ آپ کے سامنے جو لڑکی ہے یا لڑکا ہے اس کا پاسٹ صاف ستھرا ہے. اصل تو یہی ہے. اس کا پاسٹ کا خراب ہونا یہ تو خلاف اصل ہے. تو آپ وہاں پر خلاف اصل چیز پوچھ رہے ہیں. اور طلاق کے مسئلے میں جو آپ پوچھ رہے ہیں کہ طلاق کیوں ہوئی, یہ اصل کے مطابق پوچھ رہے ہیں آپ. لہٰذا دونوں مسئلوں کو ایک ساتھ مت جوڑیے, دونوں میں بہت فرق ہے. جی جی نہیں شیخ, میرا نیت یہ نہیں تھی شیخ, یہ الگ مسئلہ کے طور پہ پوچھا تھا شیخ میں نے, یہ جو طلاق والا معاملہ تھا. جی, تو اصل سوال ایسا ہے شیخ کہ اب دیکھیے, ایک اگر کسی لڑکی نے زنا کر کے پریگننٹ ہو گئی, اب اس میں 3 کیسز ہو سکتے ہیں شیخ. مثال کے طور پہ وہ ابارشن کرا سکتی ہے, یا پھر بچہ کو ایسے ہی پیدا ہونے دیتی ہے, یا پھر ایک اور کیس بھی آتا ہے کہ ایڈز ہو سکتے ہیں شیخ. تو ایسے اگر ایسے 3 کیس میں اگر ہو بھی گئے کوسا بھی, تو اس کو یہاں اس گناہ کو چھپا سکتے ہیں شیخ, اور جھوٹ بولنا یہاں پہ جائز ہے کیا اسے؟ جزاک اللہ. جی شیخ ارشد, تھوڑا سا ریپیٹ کر دیں پلیز, ان کی آواز کٹ جا رہی ہے. اصل میں ان کا سوال یہ ہے شیخ کہ اگر کسی خاتون نے زنا کر لیا شادی سے پہلے, اور اس کو یا تو ابھی وہ حمل سے ہو گئی, تو یا تو وہ بچہ وہ کرے گی, بچے کو گرا دے گی, یا تو وہ بچہ پیدا کرے گی, یا اسے جیسے بیماری وغیرہ ہو جاتی ہے, ایڈز وغیرہ کی بیماری. تو کیا ان ساری چیزوں کو وہ کسی سے شادی کرتے وقت چھپا سکتی ہے کیا؟ اور جھوٹ, اور یہاں پہ جھوٹ بول سکتی ہے کیا؟ جھوٹ بول سکتی ہے کیا؟ دیکھیے, ہر کنڈیشن میں الگ الگ کنڈیشن میں الگ الگ جواب ہے. اگر اس کو بیماری ہو گئی ہے ایڈز, جی, تب تو اس کے لیے اس کو چھپا کر کے شادی کرنا جائز ہی نہیں ہے, کسی بھی طرح سے نہیں جائز ہے. اگر اس کو کوئی ایسی بیماری ہے جس بیماری, کوئی ایڈز ہی نہیں, کوئی بھی ایسی بیماری ہے جس بیماری کا اس آدمی کے اوپر اس کی شادی شدہ زندگی پر اثر پڑنے والا ہے, اس بیماری کو چھپانا جائز نہیں ہے. اگر وہ چھپا کر کے کرتی ہے تو بعد میں اس پر سوال اٹھانے کا اس شوہر کو اختیار ہے, نکاح کو فسخ کرنے کا اختیار ہے. اگر اس نے چھپایا ہے جان بوجھ کر کے تو یہ تو بیماری کا مسئلہ ہو گیا, کیونکہ اس بیماری کا اس کے اوپر اثر پڑنے والا ہے, اس کی شادی شدہ زندگی پر, اس کی مصلحت کے خلاف ہے وہ. دوسری بات, اگر اس کو حمل ہو گیا ہے, اب وہ شادی کرنا چاہتی ہے, جی, تو پہلی بات تو اس عورت کا شادی کرنا کسی اور سے اس وقت تک جائز نہیں ہے جب تک وہ توبہ نہ کر لے. جی, وہ توبہ نہ کر لے, اور جب اس نے تو گویا کی توبہ کرنے سے پہلے جائز ہی نہیں ہے. تو اب توبہ سے پہلے شادی کے مسئلے پر ہم ڈسکس ہی نہیں کریں گے, کیونکہ وہ تو جائز ہی نہیں ہے. جی, اب توبہ اس نے کر لیا, اب توبہ کرنے کے بعد بتانے کا مسئلہ ہے کہ کیا وہ بتائے. بھائی جب توبہ اس نے کر لیا تو اب اس کو زانیہ نہیں کہا جائے گا, تو جب زانیہ کہا نہیں جائے گا تو پھر بتانے کا سوال بھی نہیں پیدا ہوتا ہے, بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو جب اس نے اگر سچے دل سے توبہ کر لیا تو اب اس کو بتانا ضروری نہیں ہے کہ میں نے یہ گناہ کیا ہے, کیونکہ توبہ کے بعد شریعت اس کو زانیہ نہیں مانتی ہے. جی جی یونس بھائی, امید ہے جواب مل گیا ہوگا آپ کو. اور جو ابارشن کا مسئلہ ہے, ابارشن قطعاً جائز نہیں ہے, ابارشن قطعاً بھی جائز نہیں ہے. کوئی زانیہ ہے, اس کا ابارشن جائز نہیں ہے, اس کو بچہ پیدا کرنا ہے. اس کے کئی اسباب ہیں. پہلا سبب تو یہ ہے کہ وہ جو بچہ ہے وہ ایک ذی روح ہے, وہ ایک انسان ہے, اس کو قتل کرنا جائز نہیں ہے. جی, جرم اس عورت نے کیا ہے, اس بچے نے نہیں کیا ہے, اس بچے کو اس کی سزا کیوں دی جائے گی؟ یہ ایک بات. دوسری بات, اگر آپ ایبورشن کی اجازت دیتے ہیں تو آپ بتائیے کہ اس کے نقصانات کتنے زیادہ ہیں. آپ ایک دروازہ کھول رہے ہیں, زنا کرو, ایبورشن کرواؤ. اس لیے یہ قطعاً بھی شریعت کے اصول کی روشنی میں ایبورشن قطعاً بھی جائز نہیں ہے. ایک اور یہاں پہ بات ذکر کر دوں جو اسی سے ریلیٹڈ ہے, کہ اگر وہ جو زانی ہے, زانی مرد, وہ شادی کرنا چاہے کہ میں اس سے شادی کر لوں, اور جو ہے تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے, اس سے پہلے
हम दोनों शादी कर लें, शादी कर लें दोनों, शादी कर ले। हाँ, तो इसमें सही बात यह है कि हालत हमल में किसी औरत से शादी करना जायज नहीं है। हालत हमल में शादी करना ये जायज नहीं है। और कोई आदमी ये ना कहे कि वो उसी का हमल है, उसी आदमी का। भाई उस आदमी का हमल शरई तरीके से नहीं है, उस पर शरई अहकाम मुरत्तब नहीं होते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तौर से मना किया है कि अगर हमल किसी और का है तो उस औरत से कोई दूसरा मर्द रिलेशन नहीं बना सकता, और वो हमल शरीयत के यहाँ उस आदमी का नहीं माना जाएगा, क्योंकि वो शरान वो हमल नहीं हुआ है। इसलिए उसका जब तक वज़े हमल ना हो जाए, विलादत ना हो जाए, तब तक उससे किसी का भी शादी करना ये जायज नहीं है। इन तमाम चीजों को दिमाग में रख करके तब कोई इकदाम करेगा इस तरह के घिनौने जुर्म में। जी जज़ाकल्लाहु खैर शेख। जी यूनुस भाई। जी शेख, एक जी इसी पर था शेख, लास्ट पर मैं बोल के चला जाता हूँ शेख। यूनुस जी बोलिए जल्दी से बोल दीजिए। जी शेख, एक बड़े, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा शेख उस शेख का, तो शेख एक बड़े उलमा को एक औरत ने सवाल किया शेख कि मैं अबॉर्शन करा चुकी हूँ, अब मुझे जब हमबिस्तरी होगा तो वो तो शौहर देखेगा शेख कि माँ क्या है करके, तो जब वो शादी के रिश्ते के लिए बैठेगी अबॉर्शन करा के, तब उस पर हुक्म क्या? ये मैं पूछना चाह रहा था शेख। अगर उसको सीधा मुंह पे तो नहीं पूछा गया शेख कि तूने जिना किया कि नहीं, मगर बातों से पता चल रहा था कि शेख वो जो मर्द है वो एक वर्जिन बेबी की इच्छा रख रहा है, तो इस वक्त उसे मुंह खोलकर बोलना यानी रिश्ता ठुकराना चाहिए या फिर उसे झूठ बोलकर कर लेना चाहिए? शायद ये मेरा असल सवाल था। भाई देखिए, ये सवाल इस चीज पर डिपेंड करता है कि हम उस आदमी को ये इजाजत दें कि जब आप शादी करने जाना किसी लड़की से तो उससे पूछ लेना कि वर्जिन हो कि नहीं। तो जब हम इसकी इजाजत ही नहीं दे रहे हैं कि आप किसी लड़की से पूछो कि वर्जिन हो कि नहीं, जब इसकी इजाजत नहीं है। उनका सवाल ये है ना कि जैसे शादी के बाद अगर बीवी पर वो मार्क देखता है, जैसे अगर उसने अबॉर्शन करवाया है या कुछ हुआ है तो वो मार्क देखता है उसके पेट वगैरह पर, और फिर उससे मतलब जानने की कोशिश करता है कि ये क्यों है, तो क्या वो औरत झूठ बोल सकती है या उसको सच बोलना पड़ेगा? देखिए, अगर हकीकत में ऐसे मार्क्स हैं जो यकीनी तौर पर, अब देखिए उसमें तफसील में डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, अगर यकीनी तौर पर उस औरत को पता है कि मैं पकड़ी जाऊंगी, पता चलेगा ही चलेगा, तो ऐसी सूरत में अगर उसको लगता है कि बता देने में ही बेहतरी है तो बता दे वो, क्योंकि बाद में खराबी पैदा होने से बेहतर है कि पहले बता दे। लेकिन अगर, और मैं नहीं समझता हूं कि इस तरह की कोई सिचुएशन होती है मेडिकली कि बिल्कुल कोई श्योर बता दे कि हकीकत में इस औरत का पास्ट ऐसा है, ऐसा हो सकता है कुछ केसेस में होता हो। तो अगर उसको लगता है कि बाद में इसको पता चल ही जाएगा, तो या तो बेहतर है वो औरत उससे पहले ही जो है मना कर दे शादी से, या तो वो बता दे, क्योंकि जब शादी के बाद उसको पता चलेगा तो उसके ताल्लुकात खराब होंगे। तो लिहाजा देखिए, तमाम ये कई सूरतें बन रही हैं और हर सूरत पर आप एक ही हुक्म नहीं लगा सकते। बस शरीयत का ये हुक्म अपनी जगह पर बाकी रहेगा कि किसी भी औरत से शादी करते हुए आप उससे ये नहीं पूछोगे कि तुम्हारा पास्ट क्या ऐसा ऐसा है, ये नहीं पूछ सकते आप। अब ये उस औरत पर है, डिपेंड करता है, वो बताना चाहे तो। जी जज़ाकल्लाहु खैर, जज़ाकल्लाहु खैर यूनुस भाई, अस्सलाम वालेकुम शेख, जज़ाकल्लाह। इसके बाद अगले गेस्ट, अभी मैं इंशाल्लाह तरतीब से जैसे हैं जो लोग जुड़े हैं इंशाल्लाह मैं उन लोगों को भी तरतीब ऐड करता रहूँगा। अगले गेस्ट है हमारे सज्जाद अंसारी, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। जी सज्जाद भाई फरमाइए, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। जमीन के सिलसिले में सवाल है जी। जैसे मेरे अब्बू जमीन लिया है 2-3 कट्ठा शेख साहब, उसका कागज भी नहीं मिला है और उसमें बाउंड्री भी हो गया, और 2-4 आदमी से पूछे तो बोला कि आपका अब्बू जमीन लिया है, तो शेख साहब उसमें हम क्या करें? सवाल शेख अरशद सुना तो मैं, लेकिन पूछना क्या चाहते हैं भाई? ये मशवरा लेना चाह रहे हैं वो शेख के उनके अब्बा ने जमीन खरीदे थे और उसके पेपर कागजात वगैरह कुछ भी नहीं है,
البتہ کچھ لوگوں سے ان کو پتا چلا ہے کہ یہ ان کے والد صاحب کی خریدی ہوئی زمین ہے، تو اب یہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ کیا کرنا چاہیے اس میں. تو وہ کس کے قبضے میں ہے وہ زمین؟ ابھی میرے قبضے میں شیخ صاحب. تو کیا مشکل ہے؟ آپ کے قبضے میں ہے، آپ کو پتا ہے کہ میرے والد نے خریدی ہے، تو آپ کی ہے، آگے کیا کرنا ہے آپ کو؟ اصل میں کیا کاغذ نہیں ہے نا، کاغذ نہیں ہے تو کاغذ بنوا لیجئے. اگر حقیقت میں وہ آپ کے والد نے خریدی ہے، آپ کو پتا ہے، معلوم ہے، آپ کے قبضے میں بھی ہے، صرف کاغذ نہیں ہے تو کاغذ بنوا لیجئے. ہم کو معلوم نہیں سر، ہم کو معلوم نہیں شیخ صاحب کی زمین میرا ابا لیا ہے کہ نہیں لیا ہے. کیا کوئی گواہی دے رہا ہے اس بات کی کہ آپ کے ابو خریدے تھے؟ ہاں گواہی دے رہے، دو تین آدمی دے رہے کہ آپ کا ابا زمین لیا ہے. اس زمین پر، اس زمین کا کوئی دعوے دار بھی ہے؟ اور کوئی دعوے دار ہے کیا اس زمین کا؟ نہیں، کوئی دعوے دار نہیں. جب کوئی دعوے دار بھی نہیں ہے اور آپ کے قبضے میں ہے، کچھ لوگ گواہی بھی دے رہے ہیں، تو پھر زمین آپ کی ہے. تو اس کے پیپر بنوا لیجیے آپ صحیح طریقے سے. ہم کو یہی چیز چھوٹا لگتا ہے کہ شیخ صاحب کل قیامت میں ہم کو کچھ پکڑنے نہ ہو جائے گا، اس لیے کیا کہ میرے پاس کاغذ بھی نہیں ہے. نہیں دیکھیے، زمین کی ملکیت کا تعلق کاغذ سے نہیں ہے. کاغذ تو ایک رسمی کارروائی ہے ثابت کرنے کے لیے. میں نے کوئی چیز آپ سے خریدا اور آپ نے وہ چیز بغیر لکھا پڑھی کے مجھے دے دیا، میں نے قیمت پہ دے دیا، تو کیا وہ چیز میری نہیں ہو گئی؟ تو لکھا پڑھی ضروری نہیں ہے اس کے ملکیت کے منتقل ہونے کے لیے. ظاہر ہے یہ ایک جو ہے انتظامی معاملات سے متعلق یہ ایک چیز ہے کہ کاغذ آپ بنوا لیجئے. تو اگر آپ کے والد نے خریدا ہے تو زمین آپ کی ہے. اور شیخ صاحب یہ بات ہے کہ میرے والد صاحب اور جو جس کا نام سے زمین جو لیا وہ دونوں ایکسپائر کر گئے، نہیں ہے اس دنیا میں. اب جب کوئی اس زمین کا دعوے دار بھی نہیں ہے، لوگ گواہی بھی دے رہے ہیں، ظاہر سالوں سے آپ اس پر آپ کا قبضہ ہے، تو آپ سے یہ سوال نہیں ہوگا کہ آپ نے جا کر کے تحقیق کیوں نہیں کیا. آپ کو والد صاحب سے میراث میں ملی ہے، وہ زمین آپ کی ہے. جی ٹھیک ہے، واضح ہے. سجاد بھائی امید ہے جواب مل گیا ہوگا واضح. وسوسہ مت پالیے، وہ زمین آپ کی ہی ہے جب تک جو ہے یہ ثابت نہ ہو جائے کہ کسی اور کی ہے. کسی اور کی. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر شیخ، جزاک اللہ خیر سجاد بھائی. آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے سجاد بھائی. اگلے سوال سے تھوڑا کنفیوز تھے، جو جواب دیے تھے نا شیخ صاحب نے، وہ جو بھٹا والا سوال پوچھے تھے نا شیخ صاحب. کون سا والا؟ اینٹ کا بھٹا. اچھا اینٹ کا بھٹا. جی آواز کٹ گئی سجاد بھائی، آپ کا شاید نیٹ ورک چلا گیا. دیکھیں گے آپ نیٹ ورک درست کیجئے انشاءاللہ، پھر اگر صحیح ہوتا ہے تو ہم جوائن کر لیں گے. حمزہ امین بھائی انشاءاللہ 1-2 لوگوں کے بعد میں آپ کو ایڈ کروں گا. آپ بیچ میں ڈراپ ہو گئے تھے. سسٹر شگفتہ آپ کا نمبر ہے، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھیں. جی سسٹر شگفتہ. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے سسٹر ریحانہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. جی السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ جیسے کہ بچہ مطلب 1 سال کا ہو جاتا ہے، کوئی دائی ایسا بتائے ہے، دائی ہے وہ عالم تو نہیں ہے، صرف دعوت دیتے اسلام کی، تو بولتے اسلام میں تو ایسا برتھ ڈے منانا تو جائز نہیں ہے، لیکن جیسا کہ بولا جاتا ہے کہ اگر دعا وغیرہ کر لو، مطلب اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، یا تو پھر مطلب اللہ کی بڑائی کرو کہ اللہ کا شکر ہے میرا بچہ 2 سال کا ہو گیا، 3 سال کا ہو گیا، ایسا بول سکتے ہیں، لیکن برتھ ڈے منانا نہیں. تو میں چاہتی ہوں کہ مطلب کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے. جی شیخ. دیکھیے آپ نے بہت صحیح سمجھا اور صحیح بتایا کہ برتھ ڈے منانا یہ جائز نہیں ہے ہماری شریعت میں. سوال آپ کا یہ ہے کہ جب بچہ 1 سال کا ہو گیا، 2 سال کا ہو گیا، تو جب 1 سال کا ہو جائے تو ہم کہیں اللہ کا شکر ہے کہ 1 سال کا ہو گیا، 2 سال کا ہو جائے تو کہیں اللہ کا شکر ہے کہ 2 سال کا ہو گیا. آپ بتائیے کہ بچہ جب 6 مہینے کا ہوا تو کیا اللہ کا شکر نہیں ہے؟ ہاں،
बच्चा जब 2.5 साल का हुआ तो क्या शुक्र नहीं है? शुक्र हर वक्त है। बच्चा जब आपका बच्चा आपके पास है, हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र है। तो आप उस 1 साल वाले दिन को, जिस तारीख को पैदा हुआ था, जाहिर है जिस दिन पैदा हुआ था वो दिन तो दोबारा लौट के नहीं आएगा। जो दिन निकल गया वो निकल गया, वो दिन दोबारा नहीं आता है कभी भी। तो जब 1 साल का बच्चा आपका हुआ, वो तारीख आई, तो क्या उसी दिन आपको शुक्र अदा करना? उससे पहले शुक्र नहीं था? शुक्र हमेशा है अल्लाह ताला का, हर हाल में, हर वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र है। जब आप उस दिन को खास करेंगी शुक्र अदा करने के लिए, तो शुक्र अदा करना भी तो इबादत है। जी बिल्कुल भाई, अल्लाह ताला की इबादत का बहुत बड़ा एक मतलब शुक्र का बहुत अजीम मकाम है इबादत में। तो अल्लाह का शुक्र अदा करना ये भी इबादत है। अब वो इबादत करने के लिए आप साल पूरा होने का इंतजार क्यों कर रही हैं? शुक्र तो रोजाना है जी। तो यही सब छोटे छोटे दरवाजे, पहले खिड़कियां खोली जाती हैं, उसके बाद बड़ा दरवाजा खोला जाता है, फिर पूरी इमारत बनाई जाती है। जी सिस्टर, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा सिस्टर रेहाना। जी शेख, जी जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके बाद अगले गेस्ट है हमजा अमीन भाई। शेख थोड़ा सा वक्त कम है हमारे पास, तो जो है हम शॉर्ट करके जी, जवाब ले बेहतर लेंगे। जी हमजा अमीन भाई फरमाइए सवाल। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम। शेख मेरा उससे सवाल था शेख, सजदा सहू से सवाल था शेख। जो हनफी जो करते हैं शेख सजदा सहू, तो वो तो एक सलाम फेर देते हैं, तो क्या सलाम फेरने से उनसे हम लोग नमाज से बाहर नहीं निकल जाते क्या? और क्या मैं, अगर वो सलाम फेर है तो मैं सलाम नहीं फेरता, मैं 2 सजदे करके अपनी अगर मेरी तशहुद हो जाती है तो मैं वो कर लेता हूँ, तो क्या ये सही है? देखिए, अगर आप किसी के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, चाहे हनफी हो अहले हदीस हो, जिसके पीछे आप नमाज पढ़ रहे हैं, आप उसकी मुखालफत मत कीजिए इमाम की। अगर इमाम पहले सजदा करता है तो पहले कीजिए, इमाम बाद में करता है तो बाद में कीजिए। ये मैंने आपके लिए उस वक्त बताया है जब आपके इख्तियार में हो, तब आपको उन्हीं जगहों पर सजदा करना चाहिए जहां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से किया। लेकिन ये मसला इख्तलाफी है। आप जब इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं तो इमाम अगर पहले करेगा तो आप पहले कर लें, इमाम बाद में करेगा तो बाद में कीजिएगा। जी अच्छा शेख, जी वो हमजा सलाम अमीन फेर देते हैं, तो सलाम फेरने से क्या हम नमाज से बाहर नहीं निकल जाते हैं? एक ही अच्छा सलाम फेरते हैं। ठीक है। देखिए, जब 2 सजदा जो सलाम फेरने के बाद हम करते हैं, शायद आप ये कह रहे हैं कि क्या हम नमाज से बाहर नहीं निकल गए, तो गोया कि यहाँ पे आपकी अक्ल कह रही है कि उसको पहले करना चाहिए। हाँ शेख दी। अच्छा, अगर कोई आदमी कल को आपसे आके पूछे कि मगरिब को 3 रकात क्यों पढ़ते हो, वो भी तो रात में है, ऐशा को 4 क्यों पढ़ते हो, दोनों में भाई कंट्राडिक्शन क्यों है, तो क्या जवाब दोगे आप? नहीं शेख, शायद आप मेरा सवाल नहीं समझे। सवाल शेख सवाल समझ गए और जवाब भी वही है। शेख समझ गए। शेख यही कह रहे हैं वो कि अहनाफ जो सजदे सहू करते हैं तो वो सलाम फेर देते हैं, एक सलाम फेरते हैं, उसके बाद 2 सजदे करते हैं, फिर जो है वो दोबारा सलाम फेरते हैं। तो उनका ये कहना है कि एक सलाम फेर करके बाहर हो जाते हैं हम लोग। देखिए, उसका जवाब ये है कि यहां पे नमाज से बाहर होने और ना होने का सवाल तो बाद में आएगा। पहला सवाल ये है कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीका है, इसलिए आपने जो पहले तौजीह की वो तौजीह मत कीजिए, उसका उनके पास बहुत सारे रेडीमेड जवाब मौजूद होते हैं। सवाल ये है कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया? नहीं। आपने या तो सलाम फेरने से पहले सजदे सौ किया या तो सलाम फेरने के बाद सजदे सौ किया जी। और इन्हीं दोनों तरीकों पर हम अमल करेंगे और उसकी जो डिफरेंट कंडीशंस हैं वो मैंने आपको बताया था इससे पहले। जी जी, उन्होंने वो ये कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि वो जब उनके पीछे नमाज पढ़ते हैं ना, तो वो लोग जब एक सलाम फेरते हैं सजदे सहू के लिए, तो ये भाई सलाम नहीं फेरते हैं, ये बैठे रहते हैं, फिर 2 सजदे होने के बाद फिर फाइनली सलाम फेरा जाता है। पहले वो क्या करते हैं? अच्छा ठीक है, एक सेकंड थोड़ा मैं समझ लूं। पहले वो लोग एक सलाम फेरते हैं, उसके बाद क्या करते हैं? और पूरा 2 सजदे करते हैं, फिर उसके बाद तहियात करके सलाम फेरते हैं और फिर तशहुद पढ़ के फिर सलाम फेरते हैं। वो कैसा है ना शेख, उनका तरीका ये है कि पहले अतहियात पढ़ लेते हैं,
پھر جی ایک سلام پھیرتے ہیں، پھر 2 سجدے کرتے ہیں، پھر پورا تشہد پڑھتے ہیں اور پھر سلام پھیرتے ہیں. دیکھیے پھر یہاں پر ایک دوسرا اصول لاگو ہوگا. جی اگر کوئی آدمی، اگر امام نماز کے اندر ایسی چیز کا اضافہ کر رہا ہے جو نماز کا حصہ نہیں ہے اور آپ کو پتا ہے کہ یہ غلط اضافہ کر رہا ہے، وہاں پہ اس کی مطابقت نہیں کرنی ہے. جیسے امام اگر مان لیجیے 5ویں رکعت کے لیے کھڑا ہونے لگے تو پہلے تو آپ کو تنبیہ کرنا ہے امام کو. اگر وہ نہیں مانا پھر بھی کھڑا ہوگا تو آپ کو کھڑا نہیں ہونا ہے، کیونکہ جب آپ کو پتا ہے کہ یہ غلط کر رہا ہے تب وہاں پہ مطابقت نہیں ہے. تو آپ یہاں پہ یہ کیجئے کہ آپ جو ہے جب وہ سلام پھیریں آپ سلام مت پھیریے، آپ تھوڑا سا انتظار کیجئے، کیونکہ ابھی وہ لوٹ کے آئیں گے تشہد میں، ان کے ساتھ تشہد کمپلیٹ کر کے پھر سلام پھیریے. شیخ وہ جب سجدہ کرتے تب ان کی سجدہ کر لوں میں کہ امام کی تقلید ہو جائے گی؟ جب وہ سجدے سہو کرتے ہیں، ہاں جی شیخ سجدے کر لیجئے آپ سجدے سہو. ہاں شیخ میں یہ آپ سجدے سہو کر لیجئے. جی حمزہ امین بھائی واضح ہے نا جی سوال کا جواب؟ جی جی جزاک اللہ خیر بھائی، بہت بہت شکریہ. اگلے گیسٹ ہیں ہمارے جاوید مکاندار، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب میرا ایک سوال تھا کہ ہمارے یہاں ہمارے علاقے میں جو شادیاں وغیرہ ہوتے ہیں تو شادی کے ایک دن پہلا مطلب ایک ہلدی کی رسم ہوتی ہے، پھر بعد میں شادی کے بعد بھی وہ جمعہ کی وغیرہ ایسا رسم ہوتی ہے. اب ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ فیملی میں بھی اگر ہے تو صرف نکاح کی دعوت میں جاتے ہیں اور ولیمہ، پھر باقی کے دعوتوں میں ہم شریک نہیں کرتے تو وہ لوگ ہم سے تکرار بھی کرتے ہیں. تو ایسے ٹائم پر اب جو ہم کر رہے ہیں یہی صحیح ہے کیا؟ وہ بھی رسومات میں ہم جا سکتے ہیں کیا؟ دیکھیے میں نے اس سے کل میں نے اس کا بہت تفصیل سے اس پر بات کیا تھا. یہ مہندی وغیرہ کی جو رسم ہوتی ہے تو صرف اس لیے کہ وہ مہندی کی رسم ہے اس لیے میں دعوت میں نہیں جاؤں گا، یہ صحیح نہیں ہے. مہندی کی رسم ہونے کی وجہ سے وہ دعوت حرام نہیں ہوگی. اگر اس مہندی کی رسم میں غلط چیزیں کرتے ہیں لوگ تب وہاں ہم نہیں جائیں گے. لیکن مہندی کی رسم اس طرح سے ہوتی ہے، وہاں کوئی بے حیائی نہیں ہوتی ہے، شریعت کی کوئی مخالفت نہیں ہوتی ہے، تو اس رسم کو کرنے سے ہماری شریعت منع نہیں کرتی ہے. شادی کے رسم و رواج کا تعلق عرف سے ہے. اگر اس میں غیر مسلموں کی مشابہت نہیں ہے، شریعت کے کسی اور حکم کی پامالی نہیں کی جاتی ہے تو ہم اس کو کر سکتے ہیں. بہت سارے علاقوں میں شادی کے 3-4 دن پہلے سے دعوت ہونے لگتی ہے اور کوئی رسم و رواج نہیں ہوتا، لیکن دعوت 3-4 دن پہلے سے ہونے لگتی ہے. تو شادی کے پہلے سے دعوت ہو رہی ہے، آپ جا سکتے ہیں وہاں پہ. دعوت کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے. اصل قباحت اگر اس مہندی کے رسم میں کوئی غلط کام ہو رہا ہے تب مت جائیے آپ، ورنہ جا سکتے ہیں. جی جاوید بھائی جزاکم اللہ خیر. اصل میں جمعہ کی کا انہوں نے ذکر کیا شیخ، اس کا معاملہ ایسا ہے نا کہ مطلب صرف جمعہ گھر کے کچھ افراد جیسے ماں کے گھر پہ، چاچا کے گھر پہ، ان کے گھر پہ، ان کے گھر پہ کہہ کر کے 5 جمعگیاں منائی جاتی ہے اور جمعہ ہی کے دن صرف اور صرف جمعہ ہی کے دن دعوت رکھی جاتی ہے. اب جب یہ خاص کر رہے ہیں نا، جیسے خاص کریں گے تو پھر مسئلہ دوسرا آ جائے گا. اصل میں اب جمعہ کو منانا، خاص جمعہ کو منانا، 5 جمعہ منانا، اس کا مطلب وہ اس کو دین سمجھ رہے ہیں. جی اگر اس طرح کی چیز ہے تو اس کا شمار بدعت میں ہوگا، تب اس میں مت جائیے آپ. بھائی دعوت تو کبھی بھی ہو سکتی ہے، اس کا جمعہ سے کیا تعلق ہے؟ میں نے ذکر کیا شیخ، وہ جمعہ ہی کے دن بہت اچھا کیا، بہت اچھا کیا آپ نے. بہت سارے رسم و رواج ہیں جن کے بارے میں پتہ نہیں ہے مجھے. جی جاوید بھائی امید ہے جواب مل گیا ہوگا. جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ کے علم میں ترقی عطا فرمائے. آمین آمین آمین. بہت بہت شکریہ جاوید بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. اگلے ہمارے گیسٹ ہے محمد عطا اللہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. جی عطا اللہ، آپ کو کوئی سوال کرنا ہے شیخ سے؟ جی مختصر میں. آپ کی آواز نہیں آ رہی عطا اللہ بھائی. ٹھیک ہے، اگلے گیسٹ ہے شیخ جویریہ، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. مختصر میں آپ شارٹ میں سوال کر سکتی ہیں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. میرا سوال تھوڑا تفصیلی تھا تو مختصر میں نہیں ہو پائے گا، تو کل آ جائیے آپ. جی انشاءاللہ کل جلدی آ جائیے. سوال کیا ہے ایک بار سوال آپ ذکر کر دیں. سوال تھوڑا لمبا ہو جائے گا شیخ، تو اچھا مطلب
किस टॉपिक से किस मुताल्लिक है? सिलसिले में है, किस टॉपिक से मुताल्लिक है? फैमिली के रिलेटेड ही है, एडॉप्शन के लिए रिलेटेड है। तो मतलब जी एडॉप्शन बिल्कुल। करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस तरह से आप नहीं, पूछना चाह रहे हैं? ठीक है। हम 7 बहनें हैं एक्चुअली, और हमारे अब्बा के पास एक खातून आई है जो बहुत गरीब है, और उसको अभी रिसेंटली एक तीसरा लड़का हुआ है, तो वो चाहती जी है कि हम उसको अडॉप्ट करें और हम संभालें। और हमारे अब्बा ने दूसरा निकाह किया है जिससे हमको 4 लड़कियां हैं उनको, और हमारे 2 बहनों की शादी हो गई है। एक लड़का है हमारा भाई जो बहुत गलत कामों में मुलव्विस है, तो हमारे अब्बा भी चाह रहे हैं कि वो उसको अडॉप्ट करे, और हमारे अम्मी भी, जो दूसरे अम्मी, वो भी चाह रहे कि उसको अडॉप्ट करे, तो क्या करना चाहिए? हाँ देखिए, बहुत आपका सवाल बिल्कुल वाज़ेह है, बहुत मुख्तसर जवाब है इसका। देखिए, एडॉप्ट करने का ये मतलब है कि आप उस बच्चे को, आपके वालिद साहब और आपकी वालिदा उस बच्चे को लेकर के उसकी परवरिश कर सकती हैं, लेकिन वो बच्चा उनका बेटा नहीं कहलाएगा। जमाने जाहिलियत में, इस्लाम से पहले यह हुक्म था तबन्नी जिसको कहते हैं। कुरान के अंदर बाकायदा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी नफी की। पहले तबन्नी का हुक्म था, इस्लाम आया उसने इसको कैंसिल कर दिया। तबन्नी में होता क्या था कि किसी के बच्चे को आपने पाल लिया, मुतमन्ना आपका कहलाएगा, और वो बेटा, वो लड़का बाकायदा आपका नाम इस्तेमाल करेगा। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतमन्ना कौन थे? ज़ैद इब्न हारिसा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे कहलाते, यहां तक कि उनको ज़ैद इब्न मोहम्मद कहा जाता था। फिर इस्लाम, बाकायदा कुरान में आयत नाजिल हुई कि जो है अपने बाप के अलावा किसी और की जानिब अपनी निस्बत मत करो, किसी को पाल लेने से वो आपका बेटा नहीं हो जाएगा। तो आपके वालिद, तो पहली बात तो ये कि तबन्नी का ये वाला हुक्म कैंसिल हो चुका है, मंसूख हो चुका है। लेकिन किसी को पाल लेना, उसकी तरबियत करना, उसकी परवरिश करना, ये मना नहीं हुआ है। आपके वालिद उसको लेकर के उसकी तरबियत कर सकते हैं, उसकी परवरिश कर सकते हैं, जो भी उसके अखराजात हैं वो उठा सकते हैं। बहुत अच्छा काम भी है, कई दफा इसकी जरूरत होती है, तो ये एक नेक काम है। लेकिन वो आपके बाप का बेटा नहीं कहलाएगा, आपकी माँ का बेटा नहीं कहलाएगा, आपका भाई नहीं कहलाएगा, आपके वालिद के जायदाद में वो जो है मीरास नहीं पाएगा। जब वो बड़ा हो जाएगा, जैसे ही वो बड़ा होगा, आपको उससे पर्दा करना होगा, आपकी माँ को उससे पर्दा करना होगा। गोया कि वो एक बाहर का आदमी है, लेकिन उसकी परवरिश करने में कोई हरज नहीं है। जी, जज़ाकल्लाह खैर। समझ में आ गई? समझ में आया आपके जवाब? शेख जुवेरिया। जी शेख, और वो पूछ रहा था कि 2 साल तक माँ का दूध पिलाना चाहिए ना बच्चे को, तो फिर वो अभी बहुत छोटा है, जैसे 6 महीने का, उसकी माँ भी सही सलामत है। ऐसी कोई पाबंदी नहीं है। देखिए, पाबंदी नहीं है कि जब तक उस बच्चे को जरूरत है माँ के दूध की तब तक पिलाना है, कोई पाबंदी नहीं है। अगर छुड़ाने की जरूरत पड़ गई पहले भी, तो पहले आप छुड़ा करके उसको जो है बाहर का दूध पिला सकते हैं या किसी और औरत का दूध पिला सकते हैं। तो ऐसी कोई पाबंदी नहीं है कि इतने दिन पिलाना ही है। वो जो कुरान की आयत है, वल वालिदातु युरदिना औलादहुन्ना हौलैनि कामिलैनि लिमन अरादा अन युतिम्म रदा, अगर उसका शौहर कह रहा है कि नहीं मेरे बच्चे को पिलाना ही है तुमको, तब उस औरत को कहा जाएगा कि 2 साल कम से कम ये हक है उस शौहर का कि वो मुतालबा करे आपसे, वरना ये शरीयत में इल्जामी हुक्म नहीं है कि पिलाना ही है। और शेख, हमारे अब्बा का नाम भी नहीं लगा सकते ना उसके नाम के आगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। उसके अपने अब्बा का नाम लगाएंगे उसके सामने। जी जी, वाज़ेह है सिस्टर जवाब आपके लिए? जी, जज़ाकल्लाह शेख। जी, जज़ाकल्लाह खैर, बहुत बहुत शुक्रिया। शेख, वक्त हमारा हो गया है, उसके बावजूद कुछ लोग हमारे पास रह गए हैं। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे शेख, बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। इंशाअल्लाह कल मुलाकात करेंगे शेख, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं इसके बाद अपने तमाम भाइयों और बहनों से जो लोग हमारे साथ जुड़े थे, इम्तियाज़ भाई, अहले हदीस, मोहम्मद, और इसी तरह अली मोमिन भाई, MDA और मोहम्मद आसिफ, मैं आप तमाम से माज़रत ख़्वाह हूँ, और उन लोगों से भी कि जिन्होंने कमेंट्स में सवालात किए थे, आप लोगों के सवालात नहीं हो पाए। हमारे पास 1 घंटा होता है, हम कोशिश करते हैं कि किसी तरह कुछ जवाबात जो मुख्तसर हो सकते हैं उनको मुख्तसर में दिया जाए। कुछ जवाबों के लिए तफसील तलब जवाब होते हैं, तो उसमें तफसील करनी ही पड़ती है। लिहाजा मैं आप तमाम से मादरत ख़्वाह हूँ। इंशाअल्लाह कल आइए, कोशिश करूँगा मैं कि आप लोगों के जवाबात हो जाए। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह
کل پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.